बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें जी, अभी हम इल्म मिरास में एक अहम मसला पढ़ने वाले हैं और मसले का नाम है अल-मसअलतुल अक़दरिया, गदले पान वाला मसला, गदलाहट वाला मसला। गदला पान समझते हैं ना, पानी के अंदर कोई चीज़ मट्टी वगैरह मिल जाए तो कहते हैं पानी गदला हो गया। तो ये भी बड़ा अहम मसला है, ये पेपर में आ जाता होता है भाई, अल-मसअलतुल अक़दरिया की वज़ाहत करें। तो ये इसको गदले पान वाला मसला इसलिए कहा गया क्योंकि जब आप कोई उसूल बनाते हैं और उसमें बसा औक़ात आप उसूलों की मुखालफत कर देते हैं तो गोया आपने उसूलों में गैर चीज़ की मिलावट कर दी। जैसे पानी में आपने मिलावट कर दी ना, पानी में कोई चीज़ डाली मट्टी वगैरह तो वो गदला हो गया। तो ऐसे वो जो आपके उसूल हैं वो गदले हो गए। तो चूँकि यहाँ पे एक बड़ा जो उसूल आप मतलब पीछे देखते रहे हो कि भाई असहाबुल फुरूज़ की विरासत तकसीम ऐसे करते हैं और असबात की विरासत ऐसे तकसीम करते हैं, तो यहाँ पे उसकी मुखालफत की है हज़रत ज़ैद बिन साबित ने। तो इसलिए और वो मुखालफत भी वो किन किन चीज़ों में की है, यहाँ पे मसला मैं हल करूँगा, आपको बात समझ आ जाएगी। तो इसलिए इसको अल-मसअलतुल अक़दरिया कहा गया है कि आपने वो जो उसूल बनाए थे और जिसमें आपने 99 पॉइंट से भी ज़्यादा आपने उसको मतलब मद्देनज़र रखा और यहाँ पे आके आपने वो उसूल छोड़ दिया। ठीक है, तो इस मसले में कितने वारिस हैं? 3 वारिस हैं, खामद है, माँ है, जद है और उख्त है। इसमें 3 मौक़िफ़ हैं। एक ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु का मौक़िफ़ है और सामने मैंने इमाम अबू हनीफा जमहूर का नाम लिखा हुआ है, तो जमहूर ने अक्सरियत ने इनके इस मौक़िफ़ को लिया है। और जो दूसरा मौक़िफ़ है वो हज़रत उमर, हज़रत अली, अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु इनका मौक़िफ़ है। और इनका मौक़िफ़ क्या है वो ये नीचे मैंने लिखा हुआ है, अभी मैं वज़ाहत करता हूँ। और तीसरा जो मौक़िफ़ है वो इसमें कि ये मसला कैसे हल किया जाएगा वो हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास और अबू बकर का मौक़िफ़ है और ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने लिया है और यही वो मौक़िफ़ है जो आपने पढ़ा हुआ है। तो इनका क्या मौक़िफ़ है? इनका मौक़िफ़ ये है कि निस्ब दिया जाएगा, फिर माल को तकसीम किया जाएगा। किसको निस्ब देना है आपने? इसकी विरासत का मसला है, उख्त की विरासत का मसला है कि इस मसले में आपने बहन को क्या देना है। तो ये लोग कहते हैं कि हम निस्ब देंगे, मतलब इस मसले को जब हल करेंगे फिर हम तकसीम करेंगे। कैसे? वो मैं भी करता हूँ। इन लोगों का मौक़िफ़ ये है कि बहन को यहाँ पे निस्ब मिल जाएगा और इन लोगों का मौक़िफ़ ये है कि बहन को कुछ नहीं मिलेगा, बहन को कुछ नहीं मिलेगा। तो आपने ये मौक़िफ़ पढ़ा हुआ है ना, ये वाला। मैं इसके मुताबिक पहले मसला हल करता हूँ, मैं इसके मुताबिक हल करता हूँ, फिर आपको ये वाली बात अच्छी तरह समझ आ जाएगी क्या है। देखें जी, औलाद मौजूद ना हो, आप खामद को क्या देते हैं? निस्ब। और बहन भाई जो हैं वो एक से ज़ायद ना हो और औलाद भी ना हो तो माँ को आप क्या देते हैं? सुलुस, तीसरा हिस्सा। और औलाद मौजूद ना हो तो जद को आप क्या देते हैं? जद क्या होता है? असबा। और इनके मुताबिक ला शैया, कुछ नहीं मिलेगा, बहन को कुछ नहीं मिलेगा। और आपने क्या पढ़ा हुआ है? उसूल फ़ुरू की मौजूदगी में कुछ नहीं मिलता। आपको मैंने कहा था ना, हम मतलब ये कि हम ये समझते हैं जिस चीज़ को हम लेते हैं उसूल फ़ुरू की मौजूदगी में, लेकिन कुछ लोगों ने क्या कहा हुआ है कि बाप और मुज़क्कर फ़ुरू की मौजूदगी में नहीं मिलेगा, बाप और मुज़क्कर फ़ुरू की मौजूदगी में नहीं मिलेगा। हाँ, दादे की मौजूदगी में बहनों को मिलेगा, आपको मैंने बताया था, याद है? याद है ना? हाँ जी। तो इन्होंने कहा कुछ नहीं मिलेगा, इन्होंने कहा कुछ नहीं मिलेगा। हम यहाँ पे कांटा लगा देते हैं, महजूबा। किस वजह से? जद की वजह से। अब आप मसला बनाएं, आपने माल के कितने हिस्से किए? 6। निस्फ़ फ़रीक़ सानी के साथ आ जाए मसला 6 से। आपने आधा हिस्सा आपने दिया 3 इसको और तीसरा हिस्सा 2 दिया इसको और 1 इनको, और बहन को कुछ नहीं मिला। क्लियर है? अब हम यही मसला हल करते हैं इस मौक़िफ़ के मुताबिक। खामद को वही निस्ब और माँ को बहन भाई एक से ज़्यादा नहीं है और औलाद भी नहीं है। मैं बार बार बोलता हूँ ताकि चीज़ें आपको याद हो जाएं और पक्की हो जाएं। आप क्या देंगे? सुलुस। और जद असबा और उख्त को निस्फ़। तो ये मसला किससे आएगा? निस्फ़ फ़रीक़ सानी के साथ आ गया मसला 6 से। आपने माल के 6 से किए,
آدھا آپ نے اس کو دیا اور تیسرا حصہ 2 اس کو دیے اور جو 3 ہے وہ آپ نے اس کو دیا. 6 اور 2 8. اور آپ یہاں پہ لکھیں گے بعد الاول مسئلہ 8 سے. اب اس مسئلے میں کیا تھا, دادے کو ملا تھا 1 چھٹا حصہ, 6 کا 1 چھٹا حصہ, 6 میں سے 1. اور اس مسئلے میں کیا ہے, دادے کو کیا ملا ہے, کچھ بھی نہیں ملا کیونکہ مال بچا ہی نہیں ہے. اور بلکہ کیا ہوا, ان کا جو حصہ وہ بھی کم ہو گیا کیونکہ انہوں نے نصف لینا تھا سارے مال کا اور اس نے تیسرا حصہ لینا تھا سارے مال کا. لیکن یہاں پہ کل مال آپ نے مال کے 8 حصے کر دیے ہیں نا. تو جب آپ نے 8 حصے کیے تو 8 کا آدھا کتنا ہے, 4 ہے. یہاں پہ آپ نے کتنا دیا, 3. اور اس کو بھی آپ نے کتنا دیا, 3. اور تیسرا حصہ کتنا ہے, تیسرا حصہ وہ 2 سے زیادہ ہے لیکن آپ نے کتنا دیا, 2. سب کے حصے کم ہو گئے ان کے مطابق. اچھا, انہوں نے انوکھا کام کیا وہی جس کی وجہ سے اس کو مسئلۃ الاقدریہ کہا جاتا ہے. ہم حل کرتے میں بتاتا ہوں آپ کو. انہوں نے کہا ہے کہ زوج کو دیں گے نصف وہی, اور ماں کو کیا دیں گے, ثلث, اور جد کو دیں گے سدس, اور اخت کو دیں گے نصف. اب یہ عجیب سی بات ہے, ذرا دھیان سے دیکھیے گا. نصف فریق ثانی کے ساتھ آپ نے مال کے کتنے حصے کیے, 6. آدھا دیا اس کو 3. تیسرا حصہ دیا 3 کا پڑا پڑا 3 2. چھٹا حصہ دیا 6 کا پڑا پڑا 6 1. اور آدھا دیا 2 کا پڑا پڑا 2 3. پیسے تو آسان ہے, میں کیوں پڑھ رہا ہوں, تاکہ آپ کو نکالنا حصہ آ جائے. ٹھیک ہے. اب یہ عجیب بات ہے, آپ مجھے یہ بتائیں جد کو یہاں پہ جو سدس والی صورتیں پڑی ہوئی ہیں کہ جد کو سدس ملتا ہے, ان میں سے کوئی صورت ہے یہاں پہ, نہیں ہے نا. ہاں جی, تو جب نہیں ہے تو یہ عجیب کام کر دیا. اچھا, اس کو نصف دے دیا, ٹھیک ہے جی. اچھا, دینے کے بعد پھر ایک اور عجیب کام ہے, دونوں کے حصوں کو جمع کر دو جی. کیا کہتے ہیں, دونوں کے حصوں کو جمع کر کے آپس میں تقسیم ہوں گے. جب آپ نے یہ حصے نیچے اتار دیے ہیں تو ادھر دائرہ لگا دو نا, تاکہ یہ دوبارہ اس کو عمل نہ کریں. اب 4 کو کہتے ہیں ان میں وہی مذکر کو ڈبل اور مؤنث کو سنگل, اس رول کے مطابق ہاں جو ہے نا وہ 4 تقسیم کرنا ہے. تو یہ 2 اور 1 3, 4 3 پہ تقسیم نہیں ہوتا. کون سی نسبت ہے, تباین ہے. تو آپ نے کیا کیا, 3 کو اوپر ضرب دیا, 3 کو اوپر ضرب دیا, 3 6 18, 3 3 9, 3 2 6, 3 4 12. اب 3 4 12, چوتھا حصہ کتنا ہے, 4, اور اس کا ڈبل کتنا ہے, 8. تو یہ والا جو کام ہے نا وہ آپ نے عجیب سا کیا, اور وہ جو رول جو آپ نے پہلے مقرر کیا ہوا تھا اس کی آپ نے مخالفت کی, اس لیے اس کو کہتے ہیں المسئلۃ الاقدریہ. یہ اس میں کیا کام کیا گیا, ایک تو یہ مسئلہ آیا کہ اولم بالجدی, جد کی موجودگی میں یہ مسئلہ جو ہے نا یہ, بلکہ سوری ایک کام تو ہم نے کیا نہیں ہے. کیا کام نہیں کیا, یہ دیکھیں نا, ہاں نصف, یہ دیکھو 3 اور 2 5 اور 1 اور 3 9, یہ والا کام کرنے والا تھا. تو یہ مسئلہ آیا کس سے, 9 سے. کس سے مسئلہ آ گیا, 9 سے. جب یہ مسئلہ 9 سے آتا ہے تو اب آپ نسبت تباین بنائیں گے تو 3 کو ضرب کس کے ساتھ دیں گے, 9 کے ساتھ. یس, 3 9 27, اور 3 3 3 2 اور 3 4 12. اچھا, وہ نیچے والے سے ٹھیک آ رہے تھے. اچھا, بہرحال تو اس میں سے 12 میں سے 4 اور 8 آپ نے دے دیے. اب یہ دیکھ لیں, آپ نے اولم بالجدی, جد کی وجہ سے اول, حالانکہ جد والے مسئلے میں اول نہیں ہوتا, جد والے مسئلے میں یہ اول نہیں ہوتا. ایک بات آپ نے یہ کام کیا. دوسرا پھر یہ کیا کہ آپ نے جمع سیامل فرضی, فرض کا جو حصہ ہے, یا سیامل فروزی, یا فرض ہی کیا لو, فرض کے جو حصے ہیں, مطلب ذویل فروز کے جو حصے ہیں وہ آپ نے جمع کیے ہیں. کبھی آپ نے پہلے ایسے کیا ہے کہ الگ الگ آپ نے حصہ دیا اور ان کو جمع کر دیا ہو, کبھی آپ نے پہلے کیا ہے, نہیں نہ کیا. تو آپ نے ایک یہاں پہ یہ کام کر دیا. اور تیسرا پھر یہ ہے کہ حصوں کو جمع کر کے تقسیم ہوا فی صورت تعصیبی, اسبا کی صورت میں آپ اس کو تقسیم کر رہے ہو.
ذویل فروز کا الگ الگ حصہ لے کر آپ اسبا کی صورت میں بھی تقسیم کر رہے ہو، یہ والا اصول آپ نے کہیں، یہ سارا کام آپ نے کہیں اور کیا ہے؟ نہیں نہ کیا. تو اس لیے آپ کے جو مین رولز، مین جو قوانین تھے اس میں آپ نے آمیزش کر دی، آپ کے وہ قوانین گدلے ہو گئے. اس لیے کہتے ہیں اس کو المسألۃ الاقدریہ. اور اس میں جو وارث ہیں وہ کون ہیں؟ زوج، جد، اخت. اور اختلاف کس کے بارے میں ہے؟ اخت کے بارے میں ہے. اور اس میں کتنے قول ہیں؟ 3 قول ہیں. ہمارے مطابق جو راجح قول ہے وہ کون سا ہے؟ وہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے، جو مطلب ہے مشہور ہے. لیکن اس میں اور جو موقف ہے ان کا بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. چلیں.